कोरोना मजीद 39 जानें ले गया। अब तक 873 अमवात। मुल्क भर में 40,151 केसेस। सिंध 15,590, पंजाब 14,584, खैबर पख्तूनख्वा 5,847 और बलूचिस्तान में 2,544 शहरी मुतासिर। 11,341 मरीज सेहतयाब। हफ्तावार लॉकडाउन का आखिरी रोज कराची, लाहौर, मुल्तान और दीगर शहरों में हिफाजती तदाबीर नजरअंदाज। तिजारती मराकज और बाजारों में खरीदारों का रश। इंतजामिया खामोश तमाशाई। SOPs पर अमल दरामद कराने वाला कोई नहीं। लॉकडाउन के बावजूद अवाम का गैर संजीदा रवैया। पेशावर में जगह जगह हिफाजती तदाबीर की खिलाफ वर्जी। मेडिकल स्टोर्स, तंदूर, फल और सब्जियों की दुकानों पर बेएहतियाती मामूल। शहरियों का हुकूमत से सख्त इक़दामात का मुतालबा। इंसान की ज़िंदगी जो है ना ये अहम है, तो इसलिए रश पर ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। दूसरा ये एहतियात करना चाहिए। पंजाब में इंटरसिटी बस सर्विस का कल से आगाज। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किराए 20% कम करने की मंजूरी। सूबे में पावर लूम, शॉपिंग मॉल्स, ऑटो और मोबाइल फोन इंडस्ट्री भी पीर से खोलने की इजाजत। वज़ीर कानून पंजाब राजा बशारत की ज़ेर सदारत इजलास। पीर से खुलने वाले शॉपिंग मॉल्स और ट्रांसपोर्ट के लिए SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करवाने का फैसला। जुमातुल विदा और नमाज ईद के इस्तेमाल के लिए भी हिफाजती तदाबीर जारी हों। वज़ीर आला पंजाब से उस्मान डार की मुलाकात। टाइगर फोर्स पर ब्रीफिंग। नौजवान बढ़ चढ़कर अवामी खिदमत की सरगर्मियों में हिस्सा ले रहे हैं। मुश्किल के वक्त में अवाम को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। उस्मान बुस्तार। खैबर पख्तूनख्वा में भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट पीर से SOPs के तहत चलेगी। सैलॉन्स और हजाम की दुकानें सिर्फ जुमा, हफ्ता और इतवार को ओपन होंगी। हिफाजती तदाबीर पर अमल दरामद लाजिम। शेख रशीद ने भी ट्रेनें चलाने की इजाजत मांग ली। परदेशियों ने ईद पर घरों को जाने के लिए 24 करोड़ के टिकट्स खरीद लिए। कल से ऑपरेशन शुरू ना हुआ तो बहुत नुकसान होगा। वजीर रेलवे। ईद पर मौजे ही मौजे, छुट्टियों की बहार। सरकारी महकमे 22 से 27 मई तक बंद रहेंगे। विफाक का ऐलान। पंजाब में 23 से 31 तक तातीलात, ट्रांसपोर्ट और पार्क बंद रखने की तजवीज़। वज़ीर-ए-आज़म हाउस के स्टाफ के कोरोना टेस्ट। 4 अरकान के रिजल्ट मस्बत। करंतना भेज दिया गया। मुतासरीन में से कोई भी बराह रास्त किसी अहम शख्सियत के साथ मुंसलिक नहीं था। शहबाज गिल। कोरोना वायरस अज खुद नोटिस की कल सुप्रीम कोर्ट में समाअत। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 5 रुकनी नया बेंच केस सुनेगा। विफाक, सूबों और वजारत सेहत ने जवाब जमा करवा दिए। बड़े मियां ने ऑफशोर कंपनीज का जाल बिछाया। छोटे मियां ने जाली अकाउंट्स के जरिए काम चलाया। दोनों भाइयों का सियासी मुस्तकबिल तारीख है। शहबाज शरीफ सवालों का जवाब संजीदगी से दें। विफाकी वजीर मुराद सईद की तनकीद। समंदरी हवाएं चल पड़ी। कराची में हीट वेव का खतरा एक दिन के लिए टल गया। शहर कायद में कल से गर्मी की नई लहर का इम्कान। 22 मई तक दर्जा हरारत 41 डिग्री तक पहुंचने की पेशगोई। और अब आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब से वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी उस्मान डार की मुलाकात हुई है। उस्मान डार ने वज़ीर आला को पंजाब में टाइगर फोर्स से मुतालिक ब्रीफिंग दी। टाइगर फोर्स अवामी खिदमत की सरगर्मियों में हिस्सा ले रही है। टाइगर फोर्स के नौजवान खिदमत के जज्बे से सरशार हैं। उस्मान बुज़दार ने कहा कि ये नौजवान मुतासरा बहन भाइयों की मदद की नई मिसाल कायम करेंगे। मज़ीद तफसीलात जानते हैं लाहौर से लियाकत अंसारी से। लियाकत, इस मुलाकात का अहवाल बताइएगा।
بالکل ایوان وزیر اعلیٰ نے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے وزیر اعظم کے معاون خصوصی یوتھ افیئرز محمد عثمان ڈار نے ملاقات کی ہے اور اس میں بنیادی طور پر ٹائیگر فورس کے حوالے سے بریفنگ دی گئی ہے اور وزیر اعلیٰ کو بتایا گیا کہ اب تک جو ہے پنجاب میں ٹائیگر فورس کے تحت میں جو ہے وہ 7 لاکھ نوجوان اپنے آپ کو رجسٹر کروا چکے ہیں، جبکہ ٹائیگر فورس کے 64,000 نوجوانوں کو مختلف ذمہ داریاں بھی تفویض کی جا چکی ہیں۔ اب وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ جو ٹائیگر فورس کے جو نوجوان ہیں وہ عوام کی خدمت کے لیے وزیر اعظم عمران خان کے رضاکار ہیں اور ٹائیگر فورس کے نوجوان بڑھ چڑھ کر عوامی خدمت کی سرگرمیوں میں حصہ لے رہے ہیں اور ٹائیگر فورس کے نوجوان خدمت کے جذبے سے سرشار ہیں۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ یہ نوجوان متاثرہ برمایوس کی مدد کی نئی مسائل قائم کریں گے۔ اس موقع پر صوبائی وزیر اخلاق محمد اخلاق چیف سیکرٹری سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو اور دیگر حکام بھی موجود تھے اور ٹائیگر فورس کو زیادہ متحرک انداز سے پنجاب میں ذمہ داریاں دینے کے حوالے سے مختلف تجاویز کا بھی جائزہ لیا گیا۔ جی شکریہ لیاقت انصاری۔ پنجاب حکومت نے کل سے کھلنے والے شاپنگ مالز اور بین الاضلاف پبلک ٹرانسپورٹ کے لیے SOPs پر سختی سے عمل درآمد کا فیصلہ کیا ہے۔ صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت کی زیر صدارت اجلاس میں صوبے میں کرونا وائرس کے باعث پیدا شدہ صورتحال اور انتظامی امور کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں جمعۃ الوداع اور عید الفطر کی نماز کے اجتماعات کے لیے SOPs جاری کیے جائیں گے۔ راجہ بشارت کا کہنا تھا کہ جمعۃ الوداع اور عید الفطر کے موقع پر سیکیورٹی اور دیگر انتظامات کو یقینی بنایا جائے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں ہفتہ وار لاک ڈاؤن کا تیسرا روز ہے۔ پشاور اور راولپنڈی میں شہریوں کی جانب سے سماجی فاصلے کو یکسر نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ جو حفاظتی تدابیر ہیں کہیں پر ان کا عمل درآمد ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ اس تمام تر صورتحال پر تفصیلات کے لیے ہم نے رابطہ کیا پشاور سے عامر جمیل اور راولپنڈی سے منصور ستی کے ساتھ۔ سب سے پہلے راولپنڈی کا رخ کر لیتے ہیں، منصور ستی ہمارے موجود ہیں۔ منصور، SOPs پر عمل درآمد نہیں ہو رہا تو انتظامیہ کیا ایکشن لے رہی ہے؟ دیکھیں، جب سے لاک ڈاؤن میں نرمی ہوئی اور 4 دن کاروبار کھلنے کی اجازت دی گئی اور اس کے بعد 3 دن خاص کر کے جمعہ ہفتہ اتوار کو کہا گیا کہ یہ کاروبار جو ہے وہ بند رکھا جائے گا، لیکن ہمیں لگتا ہے کہ جیسے ہی نرمی ہوئی اس کے بعد جو ضلعی انتظامیہ ہے، پولیس ہے، وہ بھی بالکل نرم ہو گئی ہے، کیونکہ جس جگہ میں موجود ہوں یہ صادقہ آباد راولپنڈی کا دوسرا بڑا بازار ہے۔ یہاں پہ تمام مارکیٹیں جو ہیں وہ معمول کے مطابق کاروبار ہو رہا ہے۔ یہاں پہ خواتین ہمیں نظر آ رہی ہیں شاپنگ کرتے ہوئے۔ اب یہ ہے کہ جیسے کوئی آتا ہے تو آدھا شٹر جو کھلا ہوتا ہے اس کو بند کر دیا جاتا ہے، لیکن کاروبار یہاں پہ معمول کے مطابق چل رہا ہے۔ نہ تو لوگ یہاں پہ ماسک کا استعمال کر رہے ہیں، نہ ہی سینیٹائزر کا، اور نہ ہی جو SOP گورنمنٹ کی طرف سے دیے گئے اس پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ یہاں پہ تاجر بھی جو ہیں وہ غیر سنجیدہ نظر آتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو خاص کر کے جو خریدار ہیں جس میں خواتین ہیں، بچے ہیں، بزرگ ہیں، بڑے، تمام جو ہیں وہ ہمیں غیر سنجیدہ نظر آتے ہیں۔ اور یہ صرف ایک بازار کی صورتحال نہیں ہے، راولپنڈی کے ہر بازار کی یہی صورتحال ہے کہ تمام مارکیٹیں جو ہیں وہ اب کھل چکی ہیں، کاروبار معمول کے مطابق ہو رہا ہے، لیکن اس پر جو SOP ہے اس پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا۔ جو گاہک ہیں وہ اس طرح ایسے نظر آ رہا ہے کہ جیسے یہ جو لاک ڈاؤن کھلا ہے تو پتہ نہیں کیا کوئی نئی چیز ان کو ملنے والی ہے دکانوں سے، اور نہ وہ سماجی فاصلہ رکھ پا رہے اور نہ ہی جو دوسری صورتحال جو خاص کر کے ماسک کا استعمال ہے جو ضروری کہا گیا ہے پنجاب حکومت کی جانب سے، حکومت کی بار بار اپیل کی گئی ہے کہ ماسک کا استعمال کرے، لیکن اس کے باوجود یہاں پہ شہری جو ہیں مکمل غیر سنجیدہ نظر آتے ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ شاید سنجیدہ رویہ دکھائی دیتا ہے۔ منصور ساتھ رہیے، چلتے ہیں پشاور، عامر جمیل سے تفصیلات جانتے ہیں۔ عامر، مجموعی طور پہ پشاور کی کیا صورتحال ہے؟ یہاں پر تو پہلے ہی نرمی تھی۔ جی بالکل، دیکھیں کرونا سے متاثر افراد کی تعداد میں آئے روز اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور اس کی مین وجہ یہی ہے کہ شروع سے ہی پشاور کے جو شہریوں اور خاص طور پر پورے خیبر پختونخوا کی بات کی جائے تو یہاں پر لاک ڈاؤن کے حوالے سے احتیاطی تدابیر نہیں اختیار کی گئی، اور یہی صورتحال ہمیں آج بھی نظر آتی ہے۔ جمعہ ہفتہ اتوار 3 دن یہاں پر بھی مارکیٹیں بند ہونی چاہیے، لیکن یہاں پر ابھی بھی ہمیں یہی نظر آ رہا ہے کہ تقریباً تمام مارکیٹیں کھلی ہیں۔ اگر انتظامیہ کی بات کریں تو مخصوص علاقے ہیں جہاں پر ان کی کارروائی کی جاتی ہے، وہاں سے لوگوں کو گرفتار بھی کیا جاتا ہے، دکانیں بھی بند کروائی جاتی ہیں، لیکن جیسے ہی ان مخصوص علاقوں سے تھوڑا سا سائڈ پر ہوتے ہیں تو تمام مارکیٹیں کھلی ہوتی ہیں، اور سب سے اہم چیز یہ ہے کہ کسی بھی قسم کی کوئی احتیاطی تدابیر نہیں اختیار کی جا رہی، نہ دکانداروں کی طرف سے اور نہ ہی عوام کی جانب سے۔ دکانداروں کے لیے خصوصی طور پر ہدایات جاری کی گئی ہیں، سینیٹائزر کا استعمال ضرور کروائیں گے، ماسک کے بغیر جو ہے کسی کو دکان کے اندر نہیں چھوڑیں گے۔ مین جو دکانیں ہیں، برانڈز جو ہیں، وہاں پر تو ہمیں تھوڑا بہت اس پہ عمل درآمد نظر آتا ہے،
है, लेकिन जो आम दुकानें हैं, छोटी दुकानें, वहाँ पर किसी भी किस्म की ये चीज़ें हमें अवेलेबल नज़र नहीं आती। और न सिर्फ यहाँ पर एहतियाती तदाबीर नहीं हो रही थी, बल्कि सोशल डिस्टेंसिंग का भी ख्याल नहीं रखा जा रहा। एक दुकान में काफ़ी बड़ी तादाद में लोग मौजूद होते हैं और बगैर किसी एहतियाती तदाबीर के मौजूद होते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। पेशावर से आमिर जमील और रावलपिंडी से मंसूर सत्ती हमें अपडेट कर रहे थे। उधर कोयटा के बाजारों में भी एसओपीज की खिलाफ वर्जी जारी रही, जिस पर शहरियों और दुकानदारों ने मिले जुले रद्द-ए-अमल का इजहार किया। ये हुकूमत की कमजोरी है। हुकूमत को होना चाहिए था कि जो हफ्ता और इतवार को बाजार बंद है, और हफ्ता और इतवार को बाजार क्यों खुला है? हुकूमत के कारकुन कहाँ है? तदाबीर तो होना चाहिए, इसको पहनना भी चाहिए और इसको जो है ना फासला भी रखना चाहिए, लेकिन रश की वजह से और लोग बहुत अरसा बंद होने की वजह से सब तदाबीर छोड़ गए। तो हम लोगों ने तो अपना एहतियात किया हुआ है, मास्क लगाया हुआ है। अभी कस्टमर को तो हम बार बार कहते हैं कि आप लोग भी मास्क लगा दे, वो कुछ मानते कुछ नहीं मानते। मास्क तो लगाया हुआ है, वहाँ पर भूल गया, बस लगाएंगे अभी मास्क। हैंड सैनिटाइज़र देखिए, बात ये है कि बहुत कॉस्टली आइटम है और हर बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता, और इन हालात में और इन कंडीशन में आप देखें ना कि सैनिटाइज़र को मैनेज करना, और फिर एक बंदा और एक कस्टमर तो नहीं है, कई सारे कस्टमर हैं। बुलेटिन का हिस्सा बनाते हुए आपको बताएं कि वफाकी वजीर मुराद सईद का कहना है कि बड़े मियां समधी साथ मिलाकर लूटमार और मनी लॉन्ड्रिंग करते रहे, जबकि छोटे मियां क्लास फेलोज और जाती मुलाजिमीन के जरिए करप्शन का पैसा ठिकाने लगाते रहे। अपने एक बयान में मुराद सईद ने कहा कि बड़े मियां ने ऑफशोर कंपनीज का जाल बिछाया, छोटे मियां ने जाली अकाउंट्स के जरिए काम चलाया। बड़े मियां कतरी खत के जरिए बचने की कोशिशें करते रहे, छोटे मियां दरबारियों की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस से काम निकालने की कोशिशें कर रहे हैं। उन्होंने कहा, छोटे मियां बड़े मियां को समझाएं और कौम की लूटी हुई दौलत वापस करें। बड़े मियां तो बड़े मियां, छोटे मियां सुभान अल्लाह।